अस्सलाम वालेकुम। मेरे चैनल स्टोरी विद शाहमीन में मैं आपको बहुत ज़्यादा खुशामदीद कहती हूँ और उम्मीद करती हूँ सब खैर आफियत के साथ होंगे। आइए चलिए मेरे साथ आज एक और कहानी सुनिए। बेटा, चाचा ने हर हाल में कह दिया है कि ये मकान खाली करो वरना मैं शाम तक आकर इस मकान का एक एक सामान फेंक दूंगा। मैं नहीं जानता, ये मेरी प्रॉपर्टी है। बस बहुत हुआ, तुम लोगों के साथ नेकी मेरे गले आ रही है। तुम्हारी चची जान मेरे हाथ धो के पीछे पड़ी हैं। अब बेटा दूसरे घर का बंदोबस्त कर लो इससे पहले कि देर हो जाए। ठीक है चचा जान, मुझे आप कुछ वक्त तो दें। ऑफिस से मैंने लोन ले रखा है, जैसे ही मंजूरी होती है वैसे ही मैंने एक मकान देख रखा है, हम वहाँ शिफ्ट हो जाएंगे। मुझे वहाँ का एडवांस ज़्यादा लगा है, इसीलिए तो मैंने लोन लिया है। चचा जान खरी खोटी सुनाकर घर से जा चुके थे। मैं और मेरी अम्मी एक दूसरे के साथ बैठे हुए लॉन में चाय पी रहे थे। अम्मी, आप हरगिज़ परेशान ना हो, मैंने घर का बंदोबस्त कर लिया है। हफ्ता डेढ़ हफ्ता की बात है, फिर मैं आपको यहाँ से निकाल ले जाऊंगी। मैं अपनी अम्मी की वाहिद इकलौती सहारा थी। मेरा नाम जुनैरा था। आज हमारा सामान यहाँ से उठाया जा रहा था और हम अपने न्यू मकान में शिफ्ट हो गए थे। मेरी ऑफिस की एक सहेली थी जिसका नाम नायला था। वो भी आज टाइम टू टाइम जिस वक्त सामान लोड होकर ट्रक में जा रहा था, अपनी कार को मेरे घर के सामने लगा दिया। जुनैरा, परेशान होने की जरूरत नहीं। आंटी आइए, आप भी कार में बैठिए, सामान के साथ साथ चलेंगे। मैं अपनी मम्मा की शक्ल देख रही थी। मम्मा ने मुस्कुराते हुए इस बात में सर हिला दिया कि चलो तुम्हारी दोस्त के साथ चलते हैं। और सुनाओ जुनैरा, कहाँ घर लिया है? ज्यादा कुछ नहीं, बस एक पसमानदा ओल्ड आबादी है। वहाँ से ऑफिस मुझे काफी दूर पड़ेगा, लेकिन मैं उस मकान में रहते हुए इतना कुछ जोड़ सकती हूँ कि हम 5 से 6 साल में अपना मकान ले लेंगे। और मैंने उस मकान में एग्रीमेंट भी किया है कि वो हमसे 5 साल से पहले वो मकान नहीं खाली कराएंगे। घंटे डेढ़ घंटे की मुसाफत के बाद वो ट्रक सामान से लदा हुआ हमारे उस घर की जानिब रुका। आगे आगे हमारी कार थी। मैं नायला को पूरा रास्ता समझाते हुए जा रही थी। ये है मकान। हाँ, इसका दरवाज़ा कितना खस्ता हो रहा है। अरे दरवाज़ा खस्ता हो रहा है तो क्या हुआ, मालिक मकान ने कहा है कि हफ्ता भर में इसे वो सही करा देगा। हमारे चचा हमको घर में टिकने ही नहीं दे रहे। यहाँ पर काफ़ी रेनोवेशन का काम बाकी है, लेकिन उन्हें कौन समझाता। अम्मी ने मुझे यही बात कही है कि बेटा पहले हम बैठ जाते हैं, इसके बाद काम करा लेंगे। जुनैरा, बेटा जल्दी से कार से उतरो, दरवाज़ा अनलॉक करो, अंदर चलो। देखो सारे मजदूर खड़े शक्ल देख रहे हैं, इनको भी तो पैसे देकर इन्हें भी तो वापस करना है। अरे अम्मी सॉरी, मैं भूल गई। जल्दी से मैं कार का दरवाज़ा खोलकर बाहर आ गई थी। दरवाज़ा अनलॉक किया और तीनों कमरे के जल्दी जल्दी जाकर दरवाज़ा खोले। इतने में वो मजदूर तमाम सामान उतारते हुए छोटे से गार्डन में रखते जा रहे थे। नायला को ये मकान बहुत अजीब सा लग रहा था। कितनी अजीब सी विसांद आ रही है यहाँ से। मैं यहाँ पर सफाई तक करने नहीं आई नायला, वरना तो मैं अगर यहाँ आती तो ये सब साफ कर लेती, लेकिन मैं ऑफिस से यहाँ रोज रोज नहीं आ सकती। हाँ, मुझे कुछ जगह अनसेफ लग रही है। पास ही दूर एक कब्रिस्तान भी दिख रहा है। कैसी बातें कर रही हो? अरे कब्रिस्तान है, वहाँ भी तो इंसान ही तो दफन है। कब्रिस्तान है तो क्या हुआ? तुमने नायला इतनी जल्दी इस इलाके की अरीब करीब अच्छाई और बुराई को भी पहचान लिया है। क्या करूं, आदत से मजबूर हूँ, जासूसी नावल जो पढ़ती हूँ। अरे चलो बस। अरे हाँ, मैं तो भूल ही गई, कार की बैक वाली साइड पर कुछ खाने का सामान रखा है, मैं अभी भाग कर लेकर आती हूँ। मैंने अम्मी से खसूसी तौर पर तुम लोगों के लिए बनवाया था। नायला ये कहते हुए जल्दी से मकान से बाहर आ गई। जुनैरा की अम्मी कहने लगी, जुनैरा तुम्हारी ये दोस्त बहुत अच्छी लगती है मुझे, इससे कभी दोस्ती ख़त्म ना करना। और देखो इसको कितना ख्याल है कि इसने खाने का सामान भी बनवा लिया है, वरना मैंने तो आज कुछ पकाया ही नहीं, मैं भूल ही गई। हाँ मम्मा, मुझे यहाँ रास्ते में भी कोई होटल नज़र नहीं आया, वरना तो आज हम भूखा ही रहते।
अभी तो गैस की फिटिंग भी बाकी है। 2 से ढाई घंटे लगे थे तमाम मजदूरों को एक एक कमरे में सामान बताती जाती और सेट करवाती जाती। किचन का भी तमाम काम सेट करवा लिया था। लाइटिंग बल्बिंग सब हो गई थी। जुनैरा और नायला और उसकी मम्मा सहन में बने हुए छोटे से गार्डन पर चेयर और टेबल लगाकर अब खाना खा रहे थे। तमाम काम हो जाने के बाद जुनैरा ने मजदूरों को पैसे दिए और उनको अलविदा कहा। आज रात यहीं रुक जाती हूँ जुनैरा, क्या ख्याल है तुम्हारे रूम शेयर कर लिया जाए? हाँ हाँ क्यों नहीं, तुम घर कॉल कर दो, वैसे भी रात के 9 बजे हैं और मुझे डिफेंस यहाँ से बहुत दूर पड़ जाएगा। कल साथ ही ऑफिस चलेंगे। हाँ हाँ ज़रूर ज़रूर, क्यों नहीं। क्यों मम्मा, आज रात हम तीनों साथ में एंजॉय करने वाले हैं। ये कहकर जुनैरा खूब हंसने लगी और नायला भी। वो तीनों एक ही कमरे में आज अपने अपने बेड पर सोई थीं। जुनैरा ने अपना बेड नायला के साथ शेयर कर लिया था, जबकि नायला की आंटी यानी कि जुनैरा की मम्मा अपने बेड पर सोई थीं। हवा में काफी खनकी थी, सर्दी हल्की हल्की थी, हवाएं शाएं शाएं चल रही थीं कि अचानक नायला उठ बैठी। क्या हुआ नायला, क्या हुआ? नायला ने जुनैरा को अनदेखा कर दिया और सीधी बेड से उतरकर बाहर की जानिब चलने लगी। जुनैरा भी आहिस्ता आहिस्ता नायला के पीछे चलती गई और जैसे ही नायला दरवाजा खोलने की कोशिश करने लगी तो जुनैरा चीख पड़ी। नायला क्या हुआ है, कैसी हरकतें कर रही हो, आंखें खोलो। नायला को एकदम झटके से जुनैरा ने जब हिलाया, नायरा की आंखें खुल गईं। अरे सॉरी, मैं बताना भूल गई ना। सॉरी जुनैरा, मैं तुम्हें बताना भूल गई कि मुझे रात को चलने की आदत है। वो तो शुक्र मेरी आंख खुल गई, वरना मैं तुम्हें ना देख पाती। तुम तो दरवाजा खोलकर न जाने कहाँ निकल जाती। हो सकता है तुम कब्रिस्तान ही चली जाती उन बेचारे मुर्दों के पास गुफ्तगू करने के लिए। तो मैं तुम्हें कहाँ ढूंढती, कहाँ क्या ढूंढती। सुबह होती, आंख खुलती दोबारा और मैं घर लौट आती और इस बीच में हमारा भले हार्ट फेल हो जाता कि तुम कहाँ गई कहाँ गई कहाँ गई। सुबह सुबह जुनैरा की मम्मा ने हलवा पूरी बनाई थी और इनको अभी उठाया न था। वो मुसलसल घड़ी देख रही थी। जब इंतहा हुई तो 9 बजे दोनों को आवाज लगा दी कि आ जाओ हलवा पूरी का नाश्ता कर लो, आज मौसम बहुत सुहाना है। मम्मा आप भी नहीं, हम तो ऑफिस के लिए भी लेट हो गए, बल्कि ये समझे कि ऑफिस का टाइम ही निकल गया। कोई बात नहीं, मैंने जानबूझकर नहीं उठाया, कल की थकन उतर जाए, कोई मसला नहीं, एक दिन की छुट्टी से कुछ नहीं होता। वैसे भी आज सैटरडे है, आज और कल संडे, मंडे को आराम से अपने ऑफिस जाना। आओ, मैंने गर्मा गर्म हलवा पूरी तैयार कर रखी है तुम दोनों के लिए। नायला जुनैरा को बहुत हैरानी से देखने लगी। आंटी, आपको कैसे पता कि मुझे हलवा पूरी बहुत पसंद है? मैंने तो यूं ही मोहब्बत में बना डाली, अब मुझे क्या पता बेटा कि आप हलवा पूरी की बहुत शौकीन लवर हैं। चले अच्छी बात है, मैंने अपने बच्चों के लिए कुछ अच्छा तो बनाया। ये कहकर वो जल्दी जल्दी वॉशरूम से फारिग होकर हलवा पूरी खाने लगी। आज की क्या प्लानिंग है? घर तो पूरा सेट हो चुका है। मैंने मजदूरों को इसलिए हायर किया था ताकि हम लोगों को परेशान ना होना पड़े। बस थोड़ी बहुत डस्टिंग है, उसके बाद फ्री। आज दोपहर के खाने में क्या बनने जा रहा है? कुछ नहीं, ज्यादा अच्छा तो नहीं, लेकिन मटर पुलाव और कबाब बना लेते हैं। अरे वाह, मजा आ जाएगा। इस बीच हम अरीब करीब का इलाका सर्च कर लेते हैं, क्या पता यहाँ की मार्केटिंग और ग्रोसरी कहाँ मिलती है, वो देख लेते हैं। क्या ख्याल है नायला, चलें? अरे अभी कहाँ, अभी तो 10:30 बजे हैं, 12 बजे के बाद जाना। चलो अंदर कमरों में अपने आराम करो और अच्छा टाइम स्पेंड करो। उनकी मम्मा दोपहर के खाने के इंतजाम में लग गई और जुनैरा और नायला आहिस्ता आहिस्ता पूरा घर देखते हुए गार्डन के बैक साइड तक गईं। अरे यहाँ तो घर के बैक साइड पर भी दरवाज़ा है, ये तो मैंने देखा ही नहीं। ये गार्डन के साथ एक पतली सी राहदारी थी जहाँ से क्रॉस करते हुए बैक साइड पर भी एक दरवाज़ा था। दरवाजे पर बड़ा सा ताला लगा हुआ था। इसका तो हमें मालिक मकान ने बताया ही नहीं। अरे तो छोड़ो,
हमें कौन सा यहाँ से। अरे तो छोड़ो, क्या हुआ, जब वो किराया लेना आए तो उससे पूछ लेना। आओ छत पर चलते हैं। वो बैक साइड से सीढ़ियों के ऊपर से जाते हुए छत पर जा पहुंची। ये देखो सामने क्रिश्चियंस का कब्रिस्तान है ये। हाँ, ये बात तो मैंने नोट ही नहीं की। ज़्यादा फासले पर तो नहीं है, लेकिन चलो कोई मसले वाली बात नहीं। अभी यहाँ दूर दूर आबादी है। हम मौसम एंजॉय करते हुए अब बातें करते करते वापस नीचे उतर आए थे। अपने रूम्स में जाकर फिर से लेट गए, अपने अपने मोबाइल यूज़ करने लगे। इसी बीच में मेरी दोबारा आंख लग गई थी, और जब मेरी आंख खुली तो नायला भी सो रही थी। 1:30 बज गया था। अम्मी हमारे कमरों में आई और कहने लगी, सो गए? मैं तो समझी तुम लोग गुफ्तगू कर रहे होगे, अच्छा टाइम स्पेंड कर रहे होगे। मम्मा ऑफिस से कॉल आई थी, हमने वहाँ से लीव ली, रीज़न बताया और फिर बातें करते करते वापसी आंख लग गई। अब सर्दियों में इतना तो बनता ही है, कब आंख लग जाए पता ही नहीं चलता घर में। चलो जाओ बाहर घूम फिर कर आ जाओ। अच्छा मम्मा, आप ठीक कह रही हैं, मैं चेंज कर लेती हूँ। नायला और जुनैरा कपड़े चेंज कर लेने के बाद अब बाहर की तरफ चली गई थी। कार ड्राइव करते करते उन्हें कुछ ही फासले पर एक पार्क नजर आया। चलो अंदर चलकर देखते हैं इसके अंदर क्या है। काफी खूबसूरत और ग्रीन ग्रीन वो पार्क था। बहुत प्यारे प्यारे और खूबसूरत फूल लगे हुए थे। माली पौधों को पानी दे रहा था। कितना खूबसूरत और हसीन पार्क है। लगता ही नहीं इतनी पसमानदा आबादी में इतना खूबसूरत पार्क। साइड में अचानक जुनैरा की नज़र एक लड़के पर पड़ती है। वो लड़का एक अजीब सी डायरी पढ़ रहा था। उस डायरी के पन्ने स्याह और जबकि उस डायरी का कवर गहरा ब्राउन था। उस लड़के की नज़र अचानक जुनैरा पर उठी तो जुनैरा एकदम शिशत रह गई, क्योंकि वो लड़का बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत और हैंडसम था। यही नहीं, उसकी आंखें तक नीली थीं। उसने नायला का हाथ दबाते हुए कहा, मैंने आज तक इतना खूबसूरत लड़का नहीं देखा नायला। ये कौन हो सकता है? ये मेरा कज़न है जुनैरा, तुम नहीं जानती? मजाक मत करो नायला, मैंने तो यूं ही कह दिया। सच कह रही हो, ये वाकई में बहुत हसीन है। चलो अब वापस चलते हैं। ये कोई ताजमहल नहीं जिसकी हम तारीफें करने खड़े हो गए हैं। नायला को थोड़ा सा हर्ट महसूस हुआ, क्योंकि वो जुनैरा को बहुत ही ज़्यादा पसंद करती थी। दोनों अब हाथ में हाथ डाले गार्डन से बाहर जा रहे थे, जबकि जुनैरा ने एक दफ़ा पलटकर दोबारा उस लड़के को देखा था, और वो लड़का भी मुसलसल जुनैरा को ही देख रहा था। शाम के 3:30 बजे थे। उसके बाद नायला और जुनैरा दोनों बहुत अच्छा टाइम स्पेंड करती रहीं। शाम 7 बजे नायला भी जुनैरा को सी ऑफ कर अपने घर की जानिब लौट गई थी। आज की रात जुनैरा को बहुत अजीब व गरीब महसूस हो रहा था, मानो जैसे उसका दिल उस लड़के के पास ही रह गया हो। वो उठ बैठी और बहुत देर तक उसको सोचती रही। उसको समझ नहीं आ रहा था कि ये उसके साथ क्या हो रहा है। उसे एक अजीब सी तलब थी। आज उसे अजीब ही महसूस हो रहा था कि अचानक उसकी अम्मी की आंख खुल गई। खैरियत जुनैरा, रात के 2:30 बजे हैं और तुम बेड पर बैठी हो, सब खैर तो है? यूं ही अम्मी, नींद नहीं आ रही। अच्छा, तो चाय वाय पीने का इरादा है? जी मम्मा, अगर बना देंगी तो बहुत अच्छी बात है। ये कहकर अम्मी अपने बेड से उतरी और जुनैरा के लिए चाय बनाने चली गई। अचानक से दूर से आती हुई कुत्तों के भौंकने की आवाज़ ने जुनैरा को डरा दिया। वो भी अपने बिस्तर से कूदकर सीधा अपनी अम्मी के पास किचन में जा पहुंची। क्या हुआ जुनैरा, सब खैरियत तो है? क्यों डर गई हो? मम्मा, किस कदर कुत्ते भौंक रहे हैं। हाँ बेटा, ये एक ओल्ड आबादी है, दूर दूर तक घर बने हुए हैं। कुत्ते तो ऐसे में आम भौंकते हैं, और वैसे भी सुना है कुत्तों को जब कोई मखलूक नज़र आती है तो वो जब भी भौंकते हैं। जुनैरा ने खौफ से अपनी अम्मी का हाथ पकड़ लिया। अम्मी जान, आप तो मत डराइए, चलो चाय बन गई है, कमरे में चलते हैं। चाय पीने के बाद जुनैरा की अम्मी ने कहा कि मैं अब तहज्जुद पढ़ लेती हूँ। उसके बाद न जाने अम्मी कब सोईं, मैं तो सो गई थी।
صبح کھلتے ہی میں آفس چلی گئی تھی کیونکہ آج بھی میں تھوڑا دیر سے ہی جاگی تھی۔ جلدی جلدی بس اسٹاپ پر پہنچ کر میں نے آٹو لیا، لیکن اچانک میں نے سامنے جیسے ہی دیکھا مجھے وہی نیلی آنکھوں والا لڑکا نظر آیا جو بس اسٹینڈ کے پاس بیٹھا ہوا تھا۔ اس کی ایک دم نظر مجھ پر پڑ گئی اور وہ مجھے چمکیلی نگاہوں سے دیکھنے لگا۔ میں نے نہ چاہتے ہوئے بھی بار بار اس کو دیکھا۔ میرے پیر مانو جم سے گئے تھے۔ آٹو والا مسلسل کہہ رہا تھا، بیوی کہاں جانا ہے، بیوی کہاں جانا ہے۔ ایک دم میں نے چونکی اور اس کو جگہ کا ایڈریس بتایا۔ میں رکشے میں سوار ہو کر آفس کے لیے نکل گئی۔ میں نے وہاں بہت بے دلی سے کام کیا۔ میں خود سے کافی سوال کرتی کہ مجھے ہو کیا گیا ہے۔ نائلہ اپنے کیبن سے باہر آ کر کہنے لگی، زنیرہ کیسا رہا آج کا دن؟ مجھے تمہارے گھر بہت مزہ آیا۔ ویکنڈ پر میں دوبارہ آؤں گی۔ میں نے تو کہہ دیا ہے مما سے۔ مما کچھ دنوں کے لیے آؤٹ آف کنٹری جا رہی ہیں، تو ہو سکتا ہے کہ میں تمہارے ہاں رک جاؤں اور پھر پک اینڈ ڈراپ بھی تمہارا فری ہو جائے گا۔ کیا کہتی ہو؟ میں خیالوں میں گم تھی۔ زنیرہ زنیرہ سنائی نہیں دے رہا۔ میں ایک دم چونکی۔ ہاں نائلہ، کچھ کہا تم نے؟ نائلہ پھر مسکرا دی۔ کیا ہوا ہے زنیرہ، سب خیریت ہے؟ آپ کی مما کی طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ ہاں ہاں مما کی طبیعت ٹھیک ہے، وہ تھوڑا سا آج کام زیادہ ہے، مجھے آج فائلز لازمی اور حال میں جمع کرانی ہے۔ اچھا چلو تم کام کرو، ہم پھر بات کرتے ہیں۔ ویسے نائلہ کیا کہہ رہی تھیں؟ نائلہ مسکرا دی۔ کچھ نہیں، پھر کبھی کرتے ہیں بات۔ میں جیسے تیسے واپس گھر آئی۔ شام کے لگ بھگ 6:30 ہو رہے تھے۔ واپسی میں کافی ٹائم لگ رہا تھا۔ دن ڈھل چکا تھا، سردیاں بھی گئی نہ تھیں۔ سامنے سے آتے ہوئے کتوں کے جھنڈ نے مجھے ڈرا دیا، کیونکہ وہ قبرستان والی گلی سے آ رہے تھے اور گلی میں بھوکا سناٹا، آگے پیچھے کوئی نہ تھا۔ میں کتوں کو دیکھ کے تھر تھر کانپنے لگی کہ اچانک سے وہی نیلی آنکھوں والا لڑکا ایک سائیڈ سے میرے پاس سے تیزی سے گزر گیا اور ان کتوں کو بھگانے لگا اور پلٹ کر میری طرف دیکھا کہ جلدی اپنے گھر چلے جاؤ، یہ 10-12 کتے ہیں، ایسا نہ ہو کہ تمہیں کوئی نقصان ہو جائے اور پھر میں بھی نہ چھڑا سکوں گا۔ میں نے جلدی سے اس کی بات سنی اور تیز تیز اپنا دروازہ بجانے لگی۔ مما دوڑتی ہانپتی کانپتی آئیں۔ کیا ہو گیا زنیرہ، سب ٹھیک تو ہے؟ ایسے کر رہی ہو جیسے تمہارے پیچھے کتے لگے ہوں۔ جی مما، کتے ہی تو ہیں، وہ جہاں کے سامنے کتنے سارے کتے کھڑے ہیں اور وہ لڑکا ان کو روکے ہوئے ہے۔ مما نے بڑے تعجب سے مجھے دیکھا اور پھر اندر ہو گئیں۔ اچھا، تو اب تو روز کا یہی معمول ہوگا، کیونکہ سردیاں ہیں، دن چھوٹے ہیں، ایسا نہ ہو کہ کل پھر تمہارا سامنا کتوں سے ہو جائے۔ خیر میں کچھ کرتی ہوں، اپنے آپ کو دم کر کے آیا کرو، جاتے ہوئے بھی اور آتے ہوئے بھی۔ زنیرہ کی امی کافی فکر مند ہو رہی تھیں۔ وہ بار بار زنیرہ کو سمجھا رہی تھیں، کیونکہ زنیرہ کو کتوں سے بہت ڈر لگتا تھا۔ جیسے تیسے دن گزرتے رہے کہ اچانک ان کے گھر میں نائلہ رکنے آ گئی، جیسے کہ نائلہ نے زنیرہ کو پہلے ہی کہہ دیا تھا، لیکن زنیرہ اتنی خیالوں میں گم تھی کہ اسے پتہ ہی نہ چلا۔ چلو آج پارک چلتے ہیں، کیا بولتی ہو؟ ہاں چلو آج پارک چلتے ہیں، واک بھی ہو جائے گی اور مجھے وہاں کے فلاورز بہت پسند ہیں، نائلہ نے مزے سے ہاتھ ملاتے ہوئے کہا۔ دونوں پیدل پیدل بات کرتے ہوئے پارک چلی گئی تھیں۔ پارک میں کافی دیر تک بیٹھی رہی کہ اچانک وہی نیلی آنکھوں والا لڑکا اس پارک کے مین گیٹ سے ہوتے ہوئے اندر آیا اور ایک بڑے سے درخت کے نیچے بچھے ہوئے بینچ پر جا بیٹھا۔ اس نے وہی ڈائری کھول لی تھی اور آج وہ مسلسل ادھر ادھر دیکھ رہا تھا، جیسے وہ کسی کو تلاش کر رہا ہو۔ ایک دم وہ اٹھا اور تیزی سے پارک سے باہر نکل گیا۔ اس کی چال میں آج بڑی برق رفتاری تھی۔ ہم دونوں اسے جاتے ہوئے دیکھ رہے تھے۔ ارے یہ تو بجلی کی رفتار سے گیا، اتنا تیز۔ خیر ہم دونوں نے پھر ادھر ادھر کی باتیں شروع کر دیں، لیکن میں خوش تھی کیونکہ میں نے اسے آج پورے 1 ہفتے بعد دیکھا تھا۔
آج شام بہت تیز بارش شروع ہو گئی تھی. بادل مانو جم کے برس رہے تھے. شاید جاتی سردی کی بارش تھی. مما، یہ کون سے وقت بارش ہو گئی ہے؟ لگتا ہے صبح آفس کی چھٹی کرنی پڑ جائے گی. کوئی بات نہیں، ویسے بھی لگاتار جا رہی ہو، ایک آدھ دن کی چھٹی کر لو گی تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. میں تم لوگوں کے لیے کھانا سرو کرتی ہوں، کھانا کھاؤ اور اپنے اپنے کمروں میں آرام کرو جا کر. مجھے بھی نماز ادا کرنی ہے، ہو سکے تو آ کر میرے ساتھ نماز پڑھ لینا. خیر، رات کے 12 بجے تھے کہ اچانک کتوں نے دوبارہ بھونکنا شروع کر دیا. تب میں بہت زیادہ ڈر گئی. میں اٹھی اور امی کو جا اٹھایا. امی، یہ کتے ہمارے دروازے پر اس قدر کیوں بھونک رہے ہیں؟ مجھے تو یہاں غلطی لگتی ہے آنا. یہ کتے جیسے ہمارے ہی گھر کے پیچھے پڑے ہوں. مجھے دیکھ کے بھونکنا شروع کر دیتے ہیں، کبھی دروازے کو دیکھ کر بھونکتے ہیں. کچھ سمجھ نہیں آتا. آج تو دروازہ بھی بہت تیز تیز بجا. رات کے کوئی 3 بجے تھے. امی، دروازے پر کون ہے؟ یہ کون دروازہ پیٹ رہا ہے؟ امی نے کہا، خاموش رہو، دروازہ نہیں کھولنا. دروازہ اتنی زور سے بج رہا تھا جیسے کہ آج یہ اکھڑ جائے گا، اور اوپر سے بارش کا شور. ہم نے جیسے تیسے کونے میں لگ کے وہ رات گزاری. نائلہ بولنے لگی کہ میں ابھی 15 پر کال کر کر پولیس بلا لیتی ہوں، لیکن امی نے اسے روکے رکھا کہ ہم ایسی کوئی حرکت ابھی نہیں کریں گے. خدا نہ خواستہ اگر جان پر بن پڑی تو 15 کو ضرور کال کر دینا. نائلہ مسلسل کہتی رہی لیکن امی نہ مانی. جیسے ہی اذانیں ہونے لگیں دروازہ بجنا بند ہو گیا تھا. اب تو یہ ہر دوسرے تیسرے دن کا معمول بن گیا تھا، اور ہم اس بات سے بہت زیادہ پریشان تھے کہ رات کے فکس 3 بجے سے لے کے فجر تک ہمارا دروازہ بہت بجتا ہے. امی نے یہ بات محلے میں کئی لوگوں سے کی، لیکن ہر ایک نے کندھے اچکا لیے کہ ہمیں آپ کے دروازہ بجنے کی آواز ہی نہیں آتی. ورنہ تو ایسا کبھی نہیں ہوا کہ 2-2 3-3 گھنٹے کسی کا دروازہ بجے اور محلہ نہ نکلے. ہو سکتا ہے آپ کو کوئی غلط فہمی ہوئی ہو. یہاں قریب قریب ایسا کچھ بھی نہیں. ہر محلے دار نے زنیرہ کی امی سے یہی بات کی تو زنیرہ کی امی کو تھوڑا وہم سا ہونے لگا کہ یہ کیا وجہ ہے جو میرا ہی دروازہ بجایا جاتا ہے. کتے تو ایسے بھونکتے ہیں جیسے اس گھر میں انہوں نے کوئی چور دیکھ لیا ہو. ایک رات جب امی تہجد پڑھ رہی تھیں اور میں گھبراہٹ کے مارے سو نہیں پا رہی تھی، میں نے دیکھا کہ صحن میں کوئی کالی پرچھائی گھوم رہی ہے. میں نے امی کی نماز ادا کرنے کا انتظار کیا کیونکہ نائلہ اپنے گھر جا چکی تھی. ڈرتے ڈرتے میں نے امی سے کہا، امی صحن میں کوئی کود آیا ہے، ایسا لگتا ہے کوئی چور. اچانک کتوں نے بہت تیز بھونکنا شروع کر دیا تھا. امی آہستہ آہستہ قدموں سے چلتے ہوئے صحن کے احاطے تک پہنچ گئی. زنیرہ، صحیح دکھائی دیتا ہے نا؟ پورے صحن میں کوئی نہیں ہے. پر امی جان، میں نے تو دیکھا تھا. نہیں ہے زنیرہ کوئی بھی یہاں، تمہاری غلط فہمی ہے. اگلے 2 دن بہت سکون سے گزرے، نہ ہی تو دروازہ بجا اور نہ ہی تو کتے بھونکے. لیکن تیسری شام جب میں اکیلی اس پارک میں گئی، کیونکہ آج میرا بہت دل تھا کہ میں پارک جاؤں، شاید کہ وہ نیلی آنکھوں والا لڑکا مجھے دوبارہ نظر آ جائے. میں دل کے ہاتھوں بے بس ہو گئی تھی. آج جب چلتے چلتے میں پارک گئی تو جیسے وہ میرا ہی انتظار کر رہا تھا. اس کے ہاتھ میں آج وہ براؤن ڈائری بھی نہیں تھی. اس نے مجھے دیکھا اور ایک دم اپنے آپ کو گھما کر دوسری جانب رخ کر کے کھڑا ہو گیا. میں بھی چلتے چلتے بینچ پہ جا بیٹھی. آج پارک میں کوئی بھی نہیں تھا. اس وقت 5:30 بجے تھے. وہ چلتے چلتے میرے پاس آیا اور گلا کھنکار کر کہنے لگا، السلام علیکم زنیرہ، میں جناس ہوں اور میں جانتا ہوں کہ تم مجھے دل ہی دل میں پسند کرتی ہو، لیکن زنیرہ، میں ایک الگ دنیا سے تعلق رکھتا ہوں اور یہاں میں کسی کو ڈھونڈنے آیا تھا. ہمارے قبیلے سے ایک جن 2 سال سے فرار ہے. اسے جگہ جگہ ڈھونڈا جا رہا تھا لیکن وہ ملا نہیں. بالآخر اسے میں نے تمہارے ہی گھر سے پرسوں شام پکڑا ہے.
وہ تمہارے گھر میں ایک ٹائم سے چھپا ہوا تھا۔ میں یہ ساری باتیں سن کر تھر تھر کانپنے لگی۔ ڈرو نہیں زنیرہ، وہ اب پکڑا جا چکا ہے۔ اس نے ہمارے قبیلے میں بہت ہی خطرناک جنگ کروا دی تھی۔ اس نے دوسرے قبیلے کی جنی زادی کو پسند کر اور بعد میں اسے مار دیا، اور پھر وہ اپنے قبیلے سے فرار ہوا۔ لیکن میں بھی ہمت نہیں ہارا، میں نے اس کو ڈھونڈ نکالا۔ اس کا نام قنطوس تھا اور وہ میرا چچیرا بھائی تھا۔ اس کا ڈھونڈنا ہر حال میں لازمی تھا، اور میں اسے اب اس دنیا میں لے جا چکا ہوں۔ لیکن میں صرف تمہارا انتظار کر رہا تھا کہ میں تمہیں بتا دوں کہ محبت یک طرفہ نہیں۔ میں بھی تمہیں بہت چاہتا ہوں، لیکن انسان اور جن آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ نہیں۔ ہم سچے پکے مسلمان ہیں، اور میرے والد صاحب بہت بڑے عہدے پر ہیں، وہ گدی نشین ہیں۔ ہم جن اپنے ہاتھ پر ان بیعت کرتے ہیں دوسرے جن زادوں کو۔ میں تمہاری دل سے عزت کرتا ہوں، اور ہاں، کبھی بھی کوئی بھی زندگی میں پریشانی ہو، صرف 3 دفعہ میرا نام لینا جناس، میں حاضر ہو جاؤں گا تمہاری خدمت کو۔ بھلے کوئی بھی کام ہو، کیسی بھی پریشانی ہو، کبھی خود کو تنہا نہ سمجھنا۔ اور ہاں، عنقریب بہت اچھا رشتہ تمہارا آئے گا، وہاں شادی کر لینا، اور اپنی امی کے ساتھ اس کو لے کر خوش رہنا، کیونکہ وہ لڑکا تمہارے ساتھ، تمہاری فیملی کے ساتھ ہی رہے گا، اور وہ کوئی اور نہیں، نائلہ کا بھائی ہے۔ نائلہ کا بھائی جس نے تمہیں آج تک دیکھا نہیں، لیکن عنقریب وہ نائلہ کے ساتھ تمہارے گھر آئے گا اور تمہیں پسند کر لے گا، اور پھر وہ تمہارے ساتھ ہی مل کر رہنے لگے گا، کیونکہ وہ امریکہ سے آئے گا، یاد رکھنا۔ اور جہاں کہیں بھی رہے گا تمہاری امی کو تمہیں ساتھ رکھے گا۔ یہ میں تم سے وعدہ کر کے جا رہا ہوں کہ وہ تمہیں کبھی زندگی میں دکھ نہیں دے گا، لیکن میری محبت اپنے دل میں رکھنا، کبھی کسی سے شیئر نہ کرنا، حتیٰ کہ نائلہ سے بھی نہیں۔ اور جب مجھے تمہاری کبھی یاد آئے گی تو میں تمہارے لیے اللہ سے دعا کروں گا کہ تم جہاں کہیں بھی رہو خوش و خرم رہو، کیونکہ ہم برے جن نہیں، ہم بہت عزت دار اور با اخلاق جن ہیں۔ یہ تو میرے بھائی نے اتنا گھناؤنا کام کیا جس کا خمیازہ ہم پورا قبیلہ بھگت رہے ہیں۔ میں اب چلتا ہوں، بہت دیر ہو گئی ہے۔ یہ کہہ کر اس نے مجھے ایک گلاب دیا اور ایک بہت خوبصورت رنگ دی۔ میری آنکھوں میں مسلسل آنسو تھے، میرے لب سل چکے تھے۔ میں کچھ کہنا چاہتی تھی پر کہہ نہ سکی، اور وہ مسکراتا ہوا میری آنکھوں سے اوجھل ہو گیا۔ جناس آج بھی میرے دل میں قید ہے، میں اسے بھولی نہیں اور کبھی بھولوں گی بھی نہیں۔ میں اس کی دی ہوئی دعا کی بدولت بہت خوش ہوں کہ آج تک مجھے نائلہ کے بھائی دبیر نے، یعنی کہ میرے شوہر نے، کبھی کچھ کہا ہی نہیں، اور بالکل وہی ہوا جو جناس نے مجھ سے کہا تھا۔ آج میرے 2 بچے ہیں اور میں ان کے ساتھ امریکہ میں سیٹلڈ ہوں اور اچھی زندگی گزار رہی ہوں۔ امی بھی میرے ساتھ ہیں۔